बिस्मिल्लाह। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम अपने इस नए सीरीज में खुशामदीद कहते हैं और सुल्तान रुकनुद्दीन बबरस की दूसरी किस्त में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। तो दोस्तों, घोड़ों और ऊंटों पर मुश्तमिल एक छोटा सा काफिला नहायत सुस्त रवि से दमिश्क के सदर दरवाजे की जानिब बढ़ रहा था। ये कोई आम सा काफिला नहीं था, बल्कि सरजमीन को एक काफ की इस खूंखार तातारी और मंगोल कौम का था, जिन्होंने कई बरस कबल सुल्तनत ख्वारज़म की धज्जियां बिगेड़ कर रख दी थी। मुसलमानों के सरों के मीनार बढ़ा डाले थे। आंधी तूफान की तरह यह कौम आन ही आन में यूं छा गई थी कि बड़े बड़े बहादुर इनके सामने झुकते और फिर टूटते ही चले गए। यूं तो मंगोलों के काफिले अरसा दराज से सुल्तनत मुसलमान में तजारत की सिलसिले में आया करते थे और रीछ और भेड़ी के गर्म खालों की बड़ी तादाद तहजीब आफ्ताल कौम को मैसर आती थी। मंगोल ताजरों को अमूमन जिन अशिया की अशद ज़रूरत पड़ती थी, इनमें खसूसन खुर्दनोश की अशिया और कपड़ों वगैरह शामिल थे। मुमकिन था कि ये लोग तजारत के बहाने तहजीब और तमद्दन से आगाही हासिल कर लेते, मगर कुदरत को कुछ और ही मंजूर था। मुसलमानों ने इस्लाम दिन ब दिन अहकाम शरिया से गाफिल होकर बिदतों का शिकार हो रहे थे। इनकी इस्लाम में बड़ी बड़ी बरगजीदा हस्तियां नाकाम हो चुकी थी। कुदरत ने इन्हें सजा देने की ठान ली थी और ये सजा बड़ी हैरत अंगेज और खौफनाक थी। अल्लाह ताला की तरफ से मंगोल जो कि बेखबरी के आलम में जिंदगी बसर कर रहे थे, इन्हें तमोचन जैसा रहनुमा मैसर आ गया, जो कि चंगेज खान के लकब से सुल्तनत ख्वारज़म पर अत्ता बनकर टूट पड़ा। मुसलमान गाजर मूली की तरह कटते ही चले गए। इनकी सरजमीन में मंगोलों के घोड़ों तले रौंदी गई। इनकी सरजमीन शहरों के शहर खाक और मलबे का ढेर बन गए। जीते जागते लोग खोपड़ियों के मीनारों में बदल दिए गए। ये सिलसिला अभी इख्तिताम पजीर नहीं हुआ था कि मंगोलों और तातारियों के लश्कर मुसलमानों के इलाकों को मुसलसल पामाल किए जा रहे थे। ऐसे में इनके काफिलों की आमद से तमाम शहरों में खौफ व राज फैल जाता था। मंगोलों की धाक इतनी थी कि वो जो भी मुतालबा किया करते, इनके तामील करना लाजमी समझा जाता। अब्बासी खलीफा बगदाद किसी हद तक इस असर को ज़ैल करने में कामयाब तो जरूर हुआ था। इसका वजूद ही मुसलमानों के लिए आखिरी सहारा था। बगदाद में कसीरुल तादाद अफवाज की मौजूदगी से किसी हद तक इत्मीनान तो जरूर हुआ था। ऐसा ये काफिला सन 630 में दमिश्क में दाखिल हुआ। कोतवाल शहर को पहले ही खबर मिल चुकी थी इस काफिले की। इसने तातारी काफिले का शहर सदर दरवाजे पर इस्तकबाल किया। यह इसकी जिम्मेदारी थी कि वो इस काफिले को क़याम के दौरान किसी दहशतगर्दी का शिकार न होने दे। सरजमीन ख्वारज़म से बचकर आने वाले लोग कई शहरों में पनाहगज़ीन थे। इस तरफ ये खतरा हर वक्त लाहक रहता था कि किसी तातारी ताजर को अपने इंतकाम का निशाना न बना डाले। जो कुछ माजी में बीत चुका था, इसका दोहराना आने वाली नस्लों को तबाही का बायस बन सकता था। लिहाजा एहतियात और मोहतात रहना अपनाना ही भलाई के हक में था। वो काफिला दमिश्क के शुमाली हिस्से की जानब बढ़ गया। कोतवाल शहर अपने हरकारों के हमरा इसका अकब में रहा। जब इस काफिले ने बैतुल हजर नामी हिस्से में पड़ाव डाला तो कोतवाल शहर ने इनसे अपना तारुफ कराया और अपनी तरफ से मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ की खानदानी को रहे। इस काफिले का अमीर बलाका खान नामी तातारी था। ये अपने काफिले में वह शख्स था जिसे अरबी जबान से आगाही हासिल थी। इसने कोतवाल शहर का शुक्रिया अदा करते हुए अपने क़याम के बारे में तफसील बताई। थोड़ी देर के बाद कोतवाल शहर चंद जरूरी इक़दाम उठाकर वहां से रुखसत हो गया था। काफिले के लोग वहां अपने खैमे गाड़ने लगे।
بیت الحضر ایک چھوٹا سا میدان تھا جہاں کسی کو مستقل آباد ہونے یا مکان تعمیر کرنے کی اجازت نہیں تھی۔ یہ جگہ سرکاری طور پر ایسے تاجروں کے لیے وقف تھی جنہیں دمشق میں عارضی طور پر ٹھہرانا ہوتا تھا۔ اس میدان کے بائیں کنارے پر ایک کنواں تھا جہاں پانی ہر وقت میسر رہتا تھا۔ بلاکا خان نے اپنے ساتھیوں کو کچھ ہدایت دی اور اپنے خیمے میں ایک بڑے ایرانی قالین پر بیٹھ گیا تھا۔ یہ قالین اسی کے لیے لگایا گیا تھا۔ دن ڈھل رہا تھا۔ بلاکا خان آج آرام کرنا چاہتا تھا۔ اس کے پاس عمدہ کھالوں کا بڑا ذخیرہ تھا جو اسے دمشق میں فروخت کرنا تھا۔ دمشق کے لوگ بیت الحضر کے قریب سے گزرتے تو حیرت اور خوف سے ان پر ایک نگاہ ضرور ڈالتے تھے۔ بلاکا خان دل ہی دل میں ان کے چہروں پر چھائے ہوئے خوف کو دیکھ کر محفوظ ہوتا رہا۔ شام ڈھل گئی اور رات کی تاریکی بڑھنے لگی۔ ایسے میں ایک مقامی شخص اپنا چہرہ لپیٹے ہوئے وہاں آیا۔ اس کی آمد اور انداز بڑا مشکوک تھا۔ قافلے کے محافظوں نے اس کا راستہ روکنا چاہا تو اس نے بلاکا خان کا نام لیا اور اپنا نام بھی بتایا، جس پر انہیں قدرے اطمینان ہو گیا تو اس کو اجازت مل گئی، جس پر نووارد دمشق کی بردہ منڈی کا نامی تاجر، یہ جو تھا وہ نووارد دمشق کی بردہ منڈی کا نامی تاجر ابو داؤد تھا۔ وہ ایک محافظ کے معاونت میں بلاکا خان کے خیمے میں پہنچ گیا۔ اس نے خیمے کا پردہ ہٹایا اور اندر داخل ہو گیا۔ بلاکا خان اس کی صورت دیکھ کر محض مسکرا دیا۔ اس نے محافظ کو اشارہ کیا تو وہ باہر نکل گیا۔ بلاکا خان نے خاموشی سے دیکھتے رہے، ایک دوسرے کو دیکھتے رہے۔ بلاکا خان نے پہلو میں بڑی سراہی میں سے 2 جام بھرے اور ایک اس کی طرف بڑھا دیا، اور ابو داؤد 2 جام یوں لیا۔ ابو داؤد نے وہ جام ایسے لیا جیسے کوئی خاص نعمت لی ہے۔ پہلے اس نے کہا کہ ابو داؤد۔ بلاکا خان ایک گھونٹ لیتا ہوا بولا، مجھے تمہارا ہی انتظار تھا۔ تمہاری راہ تکتے تکتے سارا دن بیت گیا۔ میں تو یہ سمجھ رہا تھا کہ شاید تم یہ علاقہ ہی چھوڑ کر چلے گاؤ۔ پہلے اگر کام کی بات ہو جائے تو۔ ابو داؤد نے کہا، ٹھیک ہے، تم پہلے تجارت کی خواہش مند ہو تو مجھے بھلا کیا اعتراض ہو سکتا ہے۔ بلاکا بولا، تمہارے پاس کتنے دانے ہیں؟ دانے تو تھوڑے ہی ہیں، بلاکا خان نے کہا۔ مگر کیا؟ ابو داؤد کے ماتھے پر بل پڑ گیا۔ نہایت قیمتی ہیں، بلاکا خان معنی خیز انداز میں مسکرایا، جس پر ابو داؤد کا چہرہ کھل اٹھا۔ کیا لوگے؟ ابو داؤد نے کہا، میں ان کی فروخت میں خود دلچسپی رکھتا ہوں۔ میرا خیال ہے کہ کسی دوسرے کو زیادہ فائدہ دینے کی بجائے مجھے خود سارا نفع سمیٹنا چاہیے۔ بلاکا خان نے جام کی چسکی لگائی اور سر کھجانے لگا۔ تمہاری یہ بات مجھے بڑی نہیں لگی۔ یہ کاروبار ہے ابو داؤد، فرق صرف اتنا ہے کہ پہلے تم میرے تنہائی خریدار ہوا کرتے تھے، مگر اب خریدار کئی لوگ ہوں گے۔ جو منافع تم حاصل کرتے ہو میں اب وہ سب خود رکھنا چاہتا ہوں۔ بلاکا خان کے لہجے میں بے انتہائی سی پھیلنے لگی۔ ٹھیک ہے، تم جو چاہو کر سکتے ہو، تمہارا مال ہے بھائی، میں اب چلتا ہوں۔ ابو داؤد کا چہرہ ناکامی سے یسمردہ ہو گیا۔ اس نے جام ایک جانب رکھا اور کھڑا ہو کر لباس صحیح کرنے لگا۔ وہ پردے کی جانب بڑھ گیا۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہی آج ہم اجازت چاہتے ہیں آپ سے۔ کل انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو تیسری قسط میں خوش آمدید کہیں گے۔ اللہ حافظ۔